बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बुखारी शरीफ जिल्द अव्वल में है, हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि उन्होंने कहा, मेरी ख्वाहिश है कि मैं अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से ये मालूम करूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों में से वो दो औरतें कौन सी थीं जिनके बारे अल्लाह करीम ने सूरत तहरीम में इरशाद फरमाया है। आप कहते हैं, एक मर्तबा मैंने हज़रत उमर के साथ हज किया। आप रास्ते से मुड़े तो मैं भी छागल लेकर उनके साथ मुड़ा। वो आगे चले गए और अपनी हाजत पूरी की। जब वापस आए तो मैंने उनके हाथों पर पानी डाला, उन्होंने वज़ू किया। तो मैंने पूछा, ए अमीरुल मोमिनीन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज में से वो कौन सी दो औरतें थीं कि जिनके बारे अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने फरमाया, अगर तुम दोनों अल्लाह की जनाब में तौबा करो तो बेहतर है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ए इब्न अब्बास, आप पर ताज्जुब है, यानी आपको पता नहीं। उससे आयशा और हिफ्सा मुराद हैं। ये कहकर आपने पूरा वाक़या बयान किया और फरमाया, मेरा एक अंसारी पड़ोसी मदीना के बुलंद देहात में बनी उमिया बिन ज़ैद के गांव में रहता था। मेरा भी पड़ाव उसके साथ था। हम बारी बारी हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होते थे। हम कुरैश के लोग औरतों पर गालिब रहा करते थे, लेकिन जब हम मदीना में अंसार के पास आए तो देखा उनकी औरतें उन पर गालिब हैं। ये रंग देखकर हमारी औरतों ने भी अंसारी औरतों का वतेरा इख्तियार कर लिया। एक बार ऐसा हुआ कि मेरी बीवी ने मुझे जवाब दिया, जिस पर मैं उससे नाराज़ हुआ। वो कहने लगी, आप मेरा जवाब देना क्यों बुरा समझते हैं, हालांकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां भी ऐसा करती हैं और उनमें से कोई तो शाम तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खफा रहती है। हज़रत उमर फरमाते हैं, ये सुनकर मैं घबराया और कहा, उनमें से जो भी ऐसा करती है वो बड़ा नुकसान उठाएगी। फिर मैंने अपने कपड़े पहने और अपनी बेटी हिफ्सा के पास चला आया। मैंने हिफ्सा से कहा कि क्या तुम में से कोई सारा दिन और रात रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्सा में रखती है। हिफ्सा ने कहा, हाँ। मैंने कहा, जो ऐसा करती है वो तबाह व बर्बाद हुई। क्या तुम अल्लाह के गज़ब से नहीं डरती कि उसके रसूल को गुस्सा दिलाती हो? याद रखो, ऐसा करने से तबाह हो जाओगी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ना तो बहुत फरमाइशें किया करो और ना कोई जवाब दिया करो, और ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नाराज़ हुआ कर। और अगर तुझे किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझसे मांग लिया कर। तू इस धोखे में मत आ, तेरी हमजोली तुझसे ज़्यादा खूबसूरत है और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुझसे ज़्यादा उसे चाहते हैं। इससे अमीरुल मोमिनीन का इशारा हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की तरफ था। हज़रत उमर फरमाते हैं, फिर एक दिन ऐसा हुआ कि मेरा अंसारी साथी मदीना से वापस लौटा तो ज़ोर ज़ोर से मेरा दरवाज़ा खटखटाने लगा। मैंने पूछा, क्या हुआ? कहने लगा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों को तलाक दे दी है। मैंने जूँ ही ये सुना तो कहा, हिफ्सा तबाह बर्बाद हो गई। मैं तो पहले ही समझ गया था कि ऐसा होने वाला है। आप फरमाते हैं, मैंने जल्दी से अपने कपड़े तैयार किए और सुबह की नमाज रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा पढ़ी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग हुए तो अकेले अपने बाला खाना में जाकर लेट गए। मैं वहाँ से निकला और सीधा अपनी बेटी हफ्सा के घर चला गया। मैंने उसे देखा तो वो रो रही थी। मैंने कहा, क्या मैंने तुमको पहले ही नहीं समझा दिया था? अब बताओ, क्या वाकई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलाक दे दी है? वो कहने लगी, मुझे नहीं मालूम, आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर बाला खाना में पूछ लें। मैं वहाँ से निकला तो देखा कुछ लोग मस्जिद नबवी शरीफ के मिंबर के पास बैठे हैं और उनमें से कुछ रो भी रहे हैं। मैं कुछ देर उनके पास बैठा और फिर दरबान से कहा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाओ और अर्ज़ करो, उमर मिलने की दरख्वास्त कर रहा है। दरबान ने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक मेरी अर्ज़ पहुँचाई, मगर आपने खामोशी इख्तियार फरमाई। यहाँ तक
کہ دربان واپس آیا اور مجھے تمام بات کہہ دی۔ میں یہ خاموشی سمجھتا تھا، لہٰذا میں واپس مڑا اور دوبارہ لوگوں کے پاس جا کر بیٹھ گیا۔ پھر کچھ دیر بعد میں دوبارہ اٹھا اور ملاقات کی درخواست کی، مگر پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خاموشی اختیار فرمائی۔ پس جب تیسری بار میں نے غلام کو اندر اجازت کے لیے بھیجا تو پھر اس نے باہر آ کر وہی کہا۔ میں مایوس ہو کر واپس لوٹنے ہی والا تھا کہ غلام نے مجھے کہا، اے عمر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو اجازت دے دی ہے۔ چنانچہ میں اجازت پا کر حاضر دربار ہوا تو دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک بوریے پر لیٹے ہوئے ہیں جس پر کوئی بچھونا وغیرہ نہیں تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو مبارک پر بوریے کے نشان پڑ گئے تھے، اور چمڑے کے تکیے کے ساتھ ٹیک لگائے ہوئے تھے جس میں کھجور کی چھال بھری ہوئی تھی۔ میں نے سلام عرض کیا اور دریافت کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نگاہ میری طرف اٹھائی اور فرمایا، نہیں۔ مجھے یہ سن کر بہت اطمینان و سکون ملا۔ پھر میں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل بہلانے کو چند باتیں کی جن سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرا دیے، اور پھر حفصہ کے پاس جانے اور اس کو ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے متعلق نصیحت کرنے کا واقعہ بھی بیان کیا، جس سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوبارہ مسکرا دیے۔ روایات میں ملتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو طلاق دے دی تھی، اور یہ طلاق رجعی تھی۔ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کی خبر ملی تو آپ کو بہت دکھ ہوا، یہاں تک کہ شدت غم کی وجہ سے سر پر مٹی ڈالتے اور کہتے۔ اس کے بعد آپ اللہ عز و جل کی نگاہ میں عمر اور اس کی بیٹی حفصہ کی کوئی قدر و منزلت نہیں رہی۔ پھر جب یہ خبر مزید پھیلی تو حضرت حفصہ کے ماموں عثمان قدامہ اور پسران مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے پاس آئے۔ حضرت حفصہ ان کے سامنے روتی جاتی اور کہتی، اللہ کی قسم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے اکتا کر طلاق نہیں دی۔ اتنے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تشریف لے آئے۔ حضرت حفصہ نے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پردہ کر لیا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تو آپ سے رجوع کرنے کا حکم مل چکا تھا۔ چنانچہ حدیث پاک کے الفاظ کچھ یوں ہیں کہ حضرت قیس ابن زید سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حفصہ کو ایک مرتبہ طلاق دی اور پھر رجوع فرما لیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ سے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حفصہ سے رجعت کر لیں، کیونکہ وہ بہت روزہ رکھنے والی اور بہت نماز پڑھنے والی ہیں، اور وہ جنت میں بھی آپ کی زوجہ ہوں گی۔ دوستوں، شارحین کرام نے اس حدیث پاک کی روح سے بہت زیادہ مسائل بیان فرمائے ہیں، جیسا کہ طلاق رجعی وغیرہ کے احکامات، مگر اس حدیث پاک کی تشریح میں ایک اہم بات ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی اللہ رب العزت کے ہاں قدر و منزلت اور مقبولیت و محبوبیت بھی بیان کی جاتی ہے۔ بلا شبہ اس میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی سیرت و کردار کے پہلو کو اجاگر کیا گیا ہے۔ دعا ہے اللہ وحدہ لا شریک آپ کی مرکز پورے انور پر اپنی لاتعداد رحمتوں کا نزول فرمائے، اور آپ کے صدقے ہمیں بھی کامل ایمان کی دولت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔